Question 1. Sheikhul Anbiya is the title of which prophet? Sheikhul Anbiya किस पैगम्बर का लक़ब है? और उसका राइट ऑप्शन बी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम. The book Zaburi Ajam was written by. किताब ज़बूर अजम किसने लिखा था? और उसका राइट ऑप्शन ए अल्लामा इकबाल. Who is known as Shakespeare of Urdu literature? उर्दू अदब का शेक्सपियर किसको कहा जाता है? और उसका राइट ऑप्शन बी आगा हशर कश्मीरी. पाकिस्तान joined the UN on which date? पाकिस्तान किस तारीख को यूनाइटेड नेशन में शामिल हुआ? और उसका राइट ऑप्शन डी 30 सितंबर 1947, 30 सितंबर 1947 को. The longest river of Jammu and Kashmir is. जम्मू कश्मीर का सबसे लंबा दरिया कौन सा है? और उसका राइट ऑप्शन बी चिनाब. लखनऊ पैक्ट वाज साइंड इन विच ईयर? लखनऊ मुआहिदा किस साल हुआ था? और उसका राइट ऑप्शन बी 1916, 1916 में. Who was the second Prime Minister of Pakistan? पाकिस्तान का दूसरा वज़ीर आज़म कौन था? और उसका राइट ऑप्शन सी ख्वाजा नाज़िमुद्दीन. Who is known as शायर मशरिक? शायर मशरिक किसको कहा जाता है? और उसका राइट ऑप्शन सी अल्लामा इकबाल. कश्मीर was sold out in how much amount? कश्मीर कितनी रकम में फ़रोख्त हुआ? और उसका राइट ऑप्शन सी 75 लाख. शाहनामा इस्लाम इज़ रिटन बाई. शाहनामा इस्लाम को किसने लिखा था? और उसका राइट ऑप्शन ए हफीज़ जलंधरी. इन द वेस्ट ऑफ जम्मू कश्मीर विच कंट्री इज़ लोकेटेड? जम्मू कश्मीर के मगरब में कौन सा मुल्क वाक़ है? और उसका राइट ऑप्शन डी पाकिस्तान. Who was the writer of अबे हयात? अबे हयात का मुसन्निफ कौन था? और उसका राइट ऑप्शन ए मुहम्मद हुसैन आज़ाद. डुनबास इज़ ए डिस्प्यूटेड एरिया बिटवीन विच टू कंट्रीज़? डुनबास किन दो ममालिक के दरमियान एक मुतनाज़ा इलाका है? और उसका राइट ऑप्शन सी रशिया एंड यूक्रेन, रूस और यूक्रेन के दरमियान. Which book was Allama Iqbal first written in Persian and then translated into Urdu? अल्लामा इकबाल ने सबसे पहले फ़ारसी में कौन सी किताब लिखी और फिर उर्दू में तर्जुमा की? और उसका राइट ऑप्शन बी बांगे दारा. ऑफिशियल लैंग्वेज ऑफ आज़ाद कश्मीर इज़. आज़ाद कश्मीर की सरकारी ज़बान कौन सी है? और उसका राइट ऑप्शन बी उर्दू. हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिलोंग्स टू विच फैमिली? हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताल्लुक़ किस ख़ानदान से है? और उसका राइट ऑप्शन बी हाशमी. Who was the mother of हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम? हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की वालिदा कौन थी? और उसका राइट ऑप्शन बी हज़रत बीबी हाजरा. द प्रॉफिट हु टॉक टू एनिमल्स एंड जिन्स? वो पैगम्बर जो जानवरों और जिन्नों से बात करते थे. और उसका राइट ऑप्शन सी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम. परसेंटेज ऑफ वाटर इन मिल्क? दूध में कितनी फ़ीसद पानी होता है? और उसका राइट ऑप्शन बी 87%. The USA forces completed their withdrawal from Afghanistan on. अमरीकी अफवाज का अफ़गानिस्तान से इन्हिला कब मुकम्मल हुआ? और उसका राइट ऑप्शन ए अगस्त 2021, अगस्त 2021 को.
Who presented the Lahore Resolution 1940? قرارداد لاہور 1940 کس نے پیش کی؟ اور اس کا رائٹ آپشن بی اے کے فضل الحق۔ شکرپڑیا کنسسٹ آف اے ہل اینڈ پارک اٹ از سچویٹڈ ان۔ شکرپڑیا ایک پہاڑ اور ایک پارک پر مشتمل ہے جو کہاں واقع ہے؟ اور اس کا رائٹ آپشن سی اسلام آباد۔ امام ابو حنیفہ از آلسو نون ایز۔ امام ابو حنیفہ کو کہا جاتا ہے؟ اور اس کا رائٹ آپشن بی امام اعظم۔ سورہ الرحمن از کالڈ۔ سورہ الرحمن کو کہا جاتا ہے؟ اور اس کا رائٹ آپشن بی عروس القرآن۔ The main page of the website is called۔ ویب سائٹ کے مین پیج کو کہا جاتا ہے؟ اور اس کا رائٹ آپشن اے ہوم پیج۔ Who wrote the myth of independence؟ آزادی کا افسانہ کس نے لکھا تھا؟ اور اس کا رائٹ آپشن اے ذوالفقار علی بھٹو۔ What is the currency of Indonesia؟ انڈونیشیا کی کرنسی کیا ہے؟ اور اس کا رائٹ آپشن اے روپیہ۔ Which device is used in first generation computer؟ فرسٹ جنریشن کمپیوٹر میں کون سی ڈیوائس استعمال ہوتے ہیں؟ اور اس کا رائٹ آپشن ڈی ویکیوم ٹیوب۔ The central processing unit is an example of۔ سینٹرل پروسیسنگ یونٹ کس کی ایک مثال ہے؟ اور اس کا رائٹ آپشن بی ہارڈ ویئر۔ ایم ایس ایکسل از یوزڈ فار۔ ایم ایس ایکسل کس چیز کے لیے استعمال ہوتا ہے؟ اور اس کا رائٹ آپشن بی اسپریڈ شیٹ کیلکولیشن۔ ریم از این ایگزامپل آف وچ آف دا فالوئنگ؟ ریم درج ذیل میں سے کس کی ایک مثال ہے؟ اور اس کا رائٹ آپشن سی وولیٹائل میموری۔ HTML اسٹینڈس فار۔ HTML کا مطلب ہے؟ اور اس کا رائٹ آپشن سی ہائپر ٹیکسٹ مارک اپ لینگویج۔ وچ آف دا فالوئنگ اسٹیٹمنٹ از ویلڈ؟ درج ذیل میں سے کون سا بیان درست ہے؟ اور اس کا رائٹ آپشن اے 1 MB از اکول ٹو 1024 کلو بائٹس۔ 1 MB برابر ہوتا ہے 1024 کلو بائٹس کے۔ واٹ از اے لائٹ پن؟ لائٹ پن کیا ہے؟ اور اس کا رائٹ آپشن بی آپٹیکل ان پٹ ڈیوائس۔ وچ ڈیوائس از ریکوائرڈ فار انٹرنیٹ کنیکشن؟ انٹرنیٹ کنیکشن کے لیے کون سی ڈیوائس کی ضرورت ہوتی ہے؟ اور اس کا رائٹ آپشن بی موڈیم۔